28 जुलाई को मीर रजा कहां गए, किससे मिले, तफसीलात सामने आ गई। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक मीर रजा ने 28 जुलाई की शब 3 टेलीफोन कॉल्स पर 2 अफराद से बात की। मीर रजा ने रात 2:13 और 2:16 पर अली नामी शख्स से बात की। तफ्तीशी ज़राए का कहना है कि मीर रजा की आखिरी फ़ोन कॉल उनके दोस्त अब्दुल्ला ने रिसीव की। दोनों के दरमियान 3 मिनट से ज़ायद बात हुई। ज़राए के मुताबिक मीर रजा के मोबाइल फ़ोन पर आखिरी 8 मैसेजेस सुबह 4:20 से 4:22 के दौरान मौसूल हुए। मीर रजा ने उन आखिरी मैसेजेस का कोई जवाब नहीं दिया। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक आखिरी फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस भेजने वाले अफराद से तफ्तीश करने का फैसला किया गया है। मीर रजा के वालिद मीर हुसैन रजा कहते हैं कि जब हम लोकेशन पर गेस्ट हाउस पहुंचे तो वहां लोग मीर रजा की तस्वीर देखकर भाग गए। यहाँ तक कि पुलिस भी नहीं पहचान रही थी। आईजी से ने तो कहा हम बाकी की तह तक पहुंच चुके हैं। अब आईजी बताएं आपकी तह कहां है। खबर दें कि आपको सिक्योरिटी फोर्सेस की ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। बलोचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां की गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पंजगूर के इलाके सरकीनी और छेदगी में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया, जिसके दौरान फितना हिंदुस्तान के अहम सरगना वजीर वलीद जमाल समेत 5 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों से 4 मोटरसाइकिलें, मशीन गन्स और भारी असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। इलाके में दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं मक्का मुआहिदा मुकम्मल तौर पर दिफाई नौयत का है और किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। तीनों में से किसी एक मुल्क पर बैरूनी हमला, सब पर हमला तस्वुर किया जाएगा। हमले की सूरत में UN चार्टर के तहत इज्तिमाई दिफा का हक हासिल होगा। मक्का मुआहिदा बुनियादी असूलों की पासदारी करने वाले इलाकाई ममालिक के लिए खुला है। पाकिस्तान खित्ते के तमाम बरादर ममालिक के साथ मिलकर देरपा अमन के लिए काम जारी रखेगा। पाकिस्तान तमाम तनाज़ात के पुरअमन हल और पुरअमन मुस्तक़बिल के लिए पुरअज़्म है। हुकूमत पाकिस्तान के वज़ीरों और मुशीरों ने कहा है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान होने वाला मक्का दिफाई मुआहिदे ने आलम इस्लाम की खुशी में लहर दौड़ा दी है। इस मुआहिदे से न सिर्फ खित्ते में अमन कायम होगा बल्कि ये मुआहिदा मुआशी खुशहाली के दर भी खोलेगा। ममालिक का दिफाई मुआहिदा किसी के खिलाफ नहीं है, खित्ते में अमन की जमानत फराहम करेगा। मक्का दिफाई मुआहिदा एक बहुत फख्र की बात है। कोई भी जुर्रत नहीं करेगा कि वो इन तीनों ममालिक में से किसी के ऊपर कोई अग्रेसिव स्टेप उठा सके। पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए अमन की नई राहें हमवार की। ये मुआहिदा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में हमारी मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना महारत का सबूत है। 3 मुल्कों का इकट्ठा होना मुसलमानों को एक नई उम्मीद देगा। पाकिस्तान की इकॉनमी और पाकिस्तान के हालात जो हैं वो इतने बेहतर हो जाएंगे, तमाम मुश्किलात बहुत ही नियर फ्यूचर में बहुत जल्द जो है वो हल होने वाली हैं। उम्मत मुस्लिमा खुश है कि पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरेबिया ने मिलकर एक अहद किया है, एक नई तारीख रकम हुई है। इस अजीम कामयाबी में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मेहनत, खलूस और बेहतरीन क़यादत का नुमायां किरदार है। सदर ट्रंप ईरान से मुआहदे के लिए बेताब। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। अखबार ने लिखा कि सदर ट्रंप ईरान जंग खात्मे के लिए जौहरी मुआहदे के बगैर भी समझौते पर आमादा हैं। सदर ट्रंप ने आला हुकाम से गुफ्तगू में कहा अपना हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने की शर्त पर ईरान से मुआहदे के लिए तैयार हैं, लेकिन ईरान ने सख्त मुतालबात पेश कर दिए। सदर ट्रंप कई हफ्तों से आबना हुर्मुज़ से जहाज़ों के आमद-ओ-रफ़्त को मुमकिन कामयाबी के तौर पर पेश करने की तैयारी कर रहे थे। उन्होंने सीनियर मुआवनीन के सामने जौहरी मुआहदे के बगैर भी जंग खत्म करने का इम्कान जाहिर किया था, लेकिन ईरान के मुतालबात ने समझौते को मुश्किल बना दिया है। अमेरिकी फ़ौज की ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी बदस्तूर जारी है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक मशरिक़ वस्ता में 20 से ज़ायद जंगी बहरी जहाज़ तैनात हैं। गुज़श्ता माह बहरी नाकाबंदी दोबारा नाफिज किए जाने के बाद से अब तक 55 तिजारती जहाज़ों का रुख मोड़ा जा चुका है, जबकि वार्निंग नज़रअंदाज करने वाले 2 जहाज़ों को नाकारा बनाया गया है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने साबिक़ पासदारान इनकलाब कमांडर मोहसिन रज़ाई को मुल्की कौमी सलामती कौंसिल का नया सरबराह मुकर्रर कर दिया है। उनकी ये तकर्री कौंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकिर ज़ुल्क़दर के इस्तीफ़े और नई जिम्मेदारियां संभालने के बाद अमल में आई। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक 71 साला मोहसिन रज़ाई ने 1981 से 1997 तक पासदारान इनकलाब की क़यादत की, जिस दौरान ईरान इराक जंग का बेशतर अरसा शामिल था। कराची के इलाके क्लेफ्टन में पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर पटेल के दफ्तर के बाहर फायरिंग के वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तफसीलात बता रहे हैं सलमान लोधी।
کراچی کے علاقے کلفٹن میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے. نامعلوم مسلح افراد جو گاڑی میں سوار تھے ان کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما کے دفتر کے باہر گیٹ پر کئی گولیاں برسائی گئی ہیں. پولیس کہتی ہے دروازے پر جگہ جگہ گولیوں کے نشانات ہیں. 5 خول ملے ہیں. واقعے کے بعد کرائم سین یونٹ کو یہاں پر طلب کیا گیا تھا. گولیوں کے خول تحویل میں لے لیے گئے ہیں. پولیس کی نفری کو یہاں پہ لگا دیا گیا ہے. پولیس حکام یہ کہتے ہیں یہ دفتر پیپلز پارٹی کے رہنما قادر پٹیل کا ہے. حملہ آور یہاں پہ آئے ہیں, فائرنگ کر کے فرار ہو گئے. خوش قسمتی سے اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. گیٹ پر جگہ جگہ گولیوں کے نشانات یہاں پر دیکھے جا سکتے ہیں. 5 گولیوں خول پولیس نے تحویل میں لے لیے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان نے سرجانی ٹاؤن میں کیا عوامی طاقت کا مظاہرہ. مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ پاکستان کو بچانے کے لیے انتظامی یونٹس لازم ہیں. رافع حسین کی رپورٹ. پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کی 18 سالہ بدترین طرز حکمرانی اور ناانصافیوں کے خلاف ایم کیو ایم پاکستان بنی پھر سراپا احتجاج. سرجانی ٹاؤن میں مزاحمتی بینرز اور نعروں کی گونج میں کیا عوامی طاقت کا مظاہرہ. پاکستان کو بچانے اور چلانے کے لیے نئے انتظامی یونٹس بنانا لازم و ملزوم ہے. سندھ کے 60 ڈویژنز تھے, ہم اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹ کا درجہ دینے کی بات کی حمایت کرتے ہیں کہ ایک وزیر اعلیٰ ہاؤس کے بجائے 7 ڈویژنز کو 7 وزیر اعلیٰ میں کنورٹ کرو. کوئی تبدیلی نہیں آ رہی, اسی نظام میں رہتے ہوئے ڈی سینٹرلائزیشن کر رہے ہیں. مرکزی رہنما انیس قائم خانی نے پیپلز پارٹی کو متنبع کیا کہ ناانصافیوں کو ختم نہ کیا گیا تو یہ مجمع حکمرانوں کے محلات کو بہا لے جائے گا. ارے بس کرو پیپلز پارٹی کی صدر حکومت, میں تمہیں تنبیہ کر رہا ہوں, تم سمجھے تھے یہ ایسے ہی ہے, ایسے نہیں ہوگا. نوکری تم نہیں دے رہے, معاشی قتل ہمارا کر رہے, ہمارے بچے ڈگریاں لے کر ایسے گھوم رہے ہیں. ہم یہاں پاکستان میں آئے تھے, کسی صوبے میں نہیں آئے تھے. پاکستان کے لیے جیتے ہیں اور پاکستان کے لیے کیا کرتے ہیں, مرتے ہیں. کیمرامین ظہیر جعفری کے ساتھ رافع حسین, ARN نیوز کراچی. آزادی کے 79 سال مکمل. 80ویں سال میں قدم رکھتے پاکستان سے عوام کو کیا امیدیں ہیں؟ مہنگائی, بے روزگاری اور عالمی کشیدگی کے باوجود عوام پر امید ہیں. عوام کو نئے سال سے کیا توقعات ہیں؟ زینب علی کی رپورٹ میں دیکھیے. پاکستان کی آزادی کے 79 برس مکمل ہو گئے. قوم 80ویں سال آزادی میں داخل ہونے جا رہی ہے. آزادی کے نئے سال میں عوام کو جہاں ملک کو درپیش مسائل کا ادراک ہے, وہیں بہتر مستقبل کی امید بھی قائم ہے. ایران اور امریکہ کے جو مسائل تھے وہ آئے, ان کے اثرات ہوئے. جو انٹرنیشنل لیول کے اوپر معاملات بدلیں گے, ہمارے حالات بھی اسی طریقے سے بدلتے رہیں گے. عوام کہتے ہیں عالمی سطح پر جاری کشیدگی کے باعث پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں اور مہنگائی میں اضافہ تشویش کا باعث ہے. تاہم امید ہے کہ آنے والے دنوں میں حالات بہتر ہوں گے. اچھی امید کر سکتے ہیں کہ دنیا کے جو حالات ابھی چل رہے ہیں, میں بھی اگلے سال شاید یہ ہو سکتا ہے کہ پیٹرول جو آئل کی قیمتیں ہیں وہ کم ہو سکتی ہیں. پاکستان کے 80ویں سال کے موقع پر عوام ملک میں امن, استحکام اور معاشی بہتری کے خواہاں ہیں. ہمارا ملک انشاءاللہ تعالی شاد و آباد رہے گا. ٹھیک ہے نا, ہمیں سب کو مل کے جو ہے نا ایک محبت کا پیغام دینا چاہیے. ٹھیک ہے نا, ہمیں تقسیم اور ڈیوائیڈ نہیں کرنا چاہیے. عوام کا کہنا ہے کہ مسلسل محنت کے بانی پاکستان کے پیغام پر عمل کر کے قوم اپنی آزادی کا 80واں سال تاریخی بنا سکتی ہے. کیمرامین مبشر نظر کے ساتھ زینب علی, ARN نیوز, اسلام آباد. بونیر میں بھی جشن آزادی کی آمد کے ساتھ ہی بازاروں اور سرکولر روڈ پر سٹال سج گئے ہیں, جہاں پر شہری سبز لاری پرچم, بیجز اور اپنی پسند کی اشیاء خرید رہے ہیں. مزید بتا رہے ہیں سید شوکت علی. جی بالکل, بونیر میں بھی 14 اگست کے حوالے سے لوگوں میں بہت زیادہ جوش و خروش پایا جاتا ہے. مختلف بازاروں میں بڑے بڑے سٹال لگے ہوئے ہیں جس پہ قومی جھنڈے اور اس طرح کی قومی بیج اور ساتھ ساتھ یہاں پر قومی ترانے بھی بج رہے ہیں. بچوں بھی بہت زیادہ شوق پایا جا رہا ہے. یہاں پر جو بڑے بڑے سٹال ہیں یہاں پر لوگ موجود ہیں, خریداری کر رہے ہیں. ہم لاکھ اختلاف رکھتے ہیں آپس میں اپنے قوم کے اندر درمیان میں, لیکن اس کے بنیادوں میں ہے تیرا لہو میرا لہو. ہم پورے دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان آزاد ہوا ہے, پاکستان قیامت تک آزاد ہی رہے گا. پاکستان قیامت کے دن تک آزاد ہی رہے گا. تو یہی ہے کہ ہمارے یہاں پر جو لوگ موجود ہیں, یقیناً اس ملک کے لیے جو ہمارے بزرگوں نے قربانی دی ہے وہ بالکل قابل دید ہے. جی کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں. پاکستانی ٹیسٹ اسکواڈ انگلینڈ کے خلاف سیریز کے لیے آج سے تیاریوں کا آغاز کرے گا. کھلاڑی کاؤنٹی گراؤنڈ
बकिंघम में प्रैक्टिस करेंगे। पाक इंग्लैंड 3 मैचेस की सीरीज 19 अगस्त से शुरू होगी। नौजवान पाकिस्तानी स्क्वाश प्लेयर उमैर आरिफ का कारनामा, हांगकांग जूनियर स्क्वाश ओपन का अंडर 17 टाइटल जीत लिया। फाइनल में इंग्लैंड के मैकब्राइड को सख्त मुकाबले में 3-2 से शिकस्त दी। उमैर वर्ल्ड और एशियन जूनियर चैंपियनशिप में भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं।